जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हकीम शाह नजीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तो सवाल पूछिए, कॉल्स कीजिए, जानिए अपनी प्रॉब्लम्स का हल, क्योंकि हकीम शाह नजीर साहब बता रहे हैं आज ऐसे ऐसे नुस्खे जो हम लोग हैरान हो रहे हैं कि हर कोई इतनी आसानी से इतनी डिटेल में सब कुछ नहीं बताता। तो बढ़ते हैं हकीम साहब की जानिब। हकीम साहब, मैं आपसे एक और सवाल बड़ा अहम पूछने वाली थी कि दांतों की जो स्केलिंग, दांतों की जो मतलब होता है ना, पीले दांत हो जाते हैं, अजीबो गरीब सी कैविटीज हो जाती हैं, मतलब मुंह भी खोलें तो अजीब लगते हैं, पीले जर्द दांतों की सफाई के लिए, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं वो हर कोई डेंटिस्ट से स्केलिंग कराने में डरते हैं, किसी का सांस रुकता है, किसी को कोई प्रॉब्लम होती है, क्योंकि होता है ना खौफ इराज होता है, वो जो मशीन चलती है उससे डर लगता है। तो वो कोई ऐसा आपके हर्बल में कोई नुस्खा? दांत पतले हो जाते हैं, जी, दांत टूटने के चांस बढ़ जाते हैं, बिल्कुल। और दूसरा जिनके भी दांतों में पिल्लाट वगैरह आ रही हो, तो एक छोटा सा मंजन बनाना मैं सिखा रहा हूँ, आप उसे बनाइए, इस्तेमाल कीजिए और अपनी मुश्किल को आसान कीजिए। ठीक है। दांत भी साफ होंगे और दांतों में अगर गर्म ठंडा लगता हो वो भी ठीक होगा, मसूड़ों की सूजन भी खत्म हो जाएगी। तो आपने लेना अनार के छिलके, अनार के छिलके आपने लेने 100 ग्राम, 100 ग्राम काली मिर्च लेनी है, 100 ग्राम लाहौरी नमक लेना है, इनको मिला लें, बारीक पाउडर बना लें। 3 चीजें, लाहौरी नमक, काली मिर्च और अनार के छिलके, ये 100 ग्राम लेके मिला के पाउडर बनाएं और इससे आप मंजन करें। और मंजन करने का तरीका ये है कि थोड़ा सा टूथपेस्ट ले लें, उसके ऊपर आप ऐसे करके आप उस पाउडर पे ऐसे उस टूथपेस्ट को लगाएं ताकि उस पर भी लग जाए, आप उससे आप मंजन करें, आप ब्रश करें। आप देखिएगा दांतों की पिलाट भी खत्म होगी, दांतों पे जो निशान होंगे वो भी खत्म हो जाएंगे। वो भी खत्म अगर दांतों में कैविटी लगी हुई हो, जिसे कहते हैं दांतों में कीड़ा लगना, और वो दर्द भी करती है, काफी परेशान करती है, तो उसको ठीक करने के लिए आपने लेना है कटेली बूटी। एक बूटी मिलेगी कटेली, गोल गोल सी होगी, और उसे कोयला आप लेंगे जलता हुआ, उस पर जैसे ही वो कटेली बूटी डालेंगे, जब वो जलेगा तो धुआं निकलेगा, तो मुंह खोल लीजिएगा, वो धुआं दांतों पे लगेगा, वो कैविटी निकल के बाहर आना शुरू हो जाएगी। आस्ते आस्ते, यानी एक टाइम रोजाना 5 दिन कीजिएगा, दांतों में से जो कीड़ा लगा हुआ ये निकल के खत्म हो जाएगा। और दूसरा ये कि ये दमे का मरीज ना करे। अच्छा, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि हमें देखें अक्सर लोग बता देते हैं लेकिन ये नहीं बताते कि किस चीज में क्या यूज करना चाहिए। तो दमे के जो मरीज हैं वो ये चीज ना करें, धुआं है क्योंकि उनको प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अब जब दमे का जिक्र निकला है तो हकीम साहब कोई ऐसी दवाई, ऐसी कोई नुस्खा हमें हमारे नाज़रीन को बताइए, क्योंकि दमा ऐसी बीमारी है जो कि बहुत आम हो चुकी है और लोग बड़ा परेशान होते हैं, दवाइयां भी कितनी खाएं। देखिए, अस्थमा और अस्थमेटिक एलर्जी होती है, ठीक है, तो इसके लिए आप लेंगे, एक हमारे फूल आते हैं जड़ी बूटियों में, गुले जूफा के नाम से, गुले जूफा, ठीक है, इसकी 1 चाय वाली चम्मच 1.25 कप पानी में डालें, जोश दे दें, कहवा बन गया। 1 कप सुबह, 1 कप शाम, गरम गरम करके पिए आप, और ये कम से कम कुछ दिन पी लें, जब शिद्दत में आराम आ जाए तो 1 टाइम कर दीजिएगा, 1 टाइम कर दीजिएगा। ओके जी, इसी के साथ सारे कॉलर हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी प्यारी बहन, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं निमरा बात कर रही हूँ कराची से। जी निमरा, फरमाइए। मुझे हकीम साहब से ये मालूम करना है, मेरा बेटा ना 12 साल का है, तो वो जो है ना, क्या नाम है, हम लोग शादी में गए थे ना, वहाँ से आने के बाद बहुत वीक हो गए, वो कमजोर हो गए, बहुत रंग भी कम हो गया। अच्छा, तो शादी में से आए हैं आप, एक ही दिन में ऐसा हो गया? ये कैसे मुमकिन है? 2-3 दिन के बाद हो गए, मतलब उनकी सेहत नहीं बन रही है अब ना। अच्छा, ठीक है, तो मतलब कमजोर मेरी है। बहन, आप उसे नोट कीजिएगा, उसकी हाइट तो नहीं निकल रही है, कद तो नहीं बढ़ा रहा। जी जी जी, निकल रहा है। हाँ, बस तो हाइट निकल रही है, हाइट बढ़ रही है। देखिए ग्रोइंग एज है ना उनकी नमरा, तो जब हाइट बढ़ेगी तो थोड़ा सा वेट में मसला होता है। आप उनको खिलाइए पिलाइए, वैसे एक्टिव है ना, सुस्त तो नहीं है? नहीं माशाल्लाह से, लेकिन कोई सेहत के नहीं है। हकीम साहब से मुझे मालूम करना था, सेहत बन जाए, कोई चीज बता दें। ठीक है, हम आपको बताते हैं, बिल्कुल। आप हमारा शो देखिए। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज निमरा जी। क्योंकि देखिए माँ है तो माँ को तो होता है कि मेरा बच्चा एक्टिव हो जी, कि माँ की मोहब्बत अपनी जगह होती है, वो बच्चों के पीछे लेके भाग रही होती है कि कुछ खा ले। अब ये जो बच्चे होते हैं ना, कभी कमजोर नजर आते हैं, कभी तकड़े नजर आते हैं, कभी काले नजर आएंगे, कभी गोरे नजर आएंगे, तो परेशान मत होइए, ये ग्रोथिंग एज है उनकी, तो ये 14 साल 15 साल तक कद बढ़ता रहता है, ठीक है। और बाकी उनकी जो वीकनेस है उसको दूर करने के लिए, और दूसरा जिस्म में दर्दें मर्दें हो जाती है बच्चों की, तो आपने लेना है सिंघाड़े, ये साबुत लेने, साफ सुथरे लेने, उसमें सुराख ना हो, उसे बारीक पाउडर बना लें, एक 50 ग्राम 100 ग्राम ले लें, उसकी आधी चाय वाली चम्मच 1 गिलास दूध में मिला के 1 टाइम रोजाना बच्चों को दें। आप देखें बच्चे तकड़े भी होंगे, कैल्शियम भी पूरा होगा और एक्टिव भी रहेंगे। इसी के साथ साथ एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे हकीम साहब से बात करनी थी। जी फरमाइए मेरी बहन।
मुझे ये पूछना था कि इन्होंने एक जड़ी बूटी बताई थी जो कि हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए है। ठीक है। ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज ये कि वो उस जड़ी बूटी का नाम मुझे याद नहीं, वो लंबी लंबी डंडियां हैं लकड़ी के जैसी, इन्होंने एक दफा टीवी पे दिखाई थी, बिल्कुल ऐसे लकड़ी के जैसी थी। तो वो हार्मोन्स को तो क्या वो मर्द और औरत दोनों खा सकते हैं? और दूसरी चीज ये है कि क्या कहते हैं, मुझे थायराइड है, लेकिन मुझे किसी ने कहा है कि क्या कहते हैं जो अलसी के बीज होते हैं ना, ये मैं नहीं खा सकती क्योंकि मुझे जोड़ों का दर्द है और मैं खाती थी तो मेरा थायराइड बढ़ गया था। तो लेकिन मुझे अब मना कर दिया गया है कि नहीं, अलसी के बीज जो है वो थायराइड के पेशेंट नहीं खा सकते। तो मेरा जोड़ों का दर्द बढ़ गया है, तो मुझे बस उसके लिए बता दें दोनों चीजों के लिए मुझे क्या करना चाहिए। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मेरी बहन। अब हमारा शो देखें, हम जानते हैं हकीम साहब से। जी हकीम साहब, मैं इनका सवाल, मुझे आवाज बिल्कुल नहीं अच्छा, आ रही। पहला वो बता रही थी कि आपने कोई ऐसी बूटी बताई थी, लकड़ी जैसी होती है, हार्मोन्स जो इम्बैलेंस हो जाते हैं उसके लिए, तो क्या वो लकड़ी, एक तो नाम बता दें, और वो लकड़ी मर्द और औरत दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं? दूसरा इनका सवाल ये था कि अलसी के बीज, थायराइड है इनको, तो किसी ने कहा कि अलसी के बीज आप नहीं खा सकती, तो इनके जोड़ों में बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है। नहीं, क्यों नहीं खा सकते? थायराइड पेशेंट अलसी का बीज खा सकते हैं। ओमेगा 3 होता है इसमें, ओमेगा 6 होता है। ठीक है। और ये फालतू बैड कोलेस्ट्रॉल को भी खत्म करने में मदद देती है, तो ये खा सकते हैं। और जिन लोगों को भी थायराइड ग्लैंड्स की प्रॉब्लम रहती हो, तो जो डॉक्टर की मेडिकेशन है उसको अपने डॉक्टर के मशवरे से रद्दोबदल कीजिए। ठीक है। और एक बीज आते हैं तरबूज के बीजों की तरह होते हैं, जिसे तुख्म सरस कहते हैं। ये कड़वे होते हैं, तुख्म सरस। इसे साफ करके बारीक पाउडर बना लें, आधी चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, आधी चम्मच रात खाने से पहले पानी के साथ 3 महीने यूज करें, और 3 महीने बाद अपना थायराइड प्रोफाइल करवाएं। आपका T3, T4, TSH इंशाल्लाह तीनों कंट्रोल में मिलेगा इंशाल्लाह। और बाकी जो एक लकड़ी का जो बताया, जो हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए आपने लेना है लूत पठानी, जिसको ढाक की लकड़ी भी कहते हैं। जी ठीक है, ढाक की लकड़ी भी कहते हैं और लूत पठानी भी कहते हैं। इसे मर्द और औरत दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये ज्यादातर खवातीन इस्तेमाल करती हैं। क्योंकि FSH और प्रोलैक्टिन इनको ये LH को भी कंट्रोल करती है और X को मिच्योर करती है। ठीक है जी, इसी के साथ साथ एक और कॉलर है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन, नाम बताइए, मसला बताइए। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम। आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही। मेरे मियाँ के मोहरों जी आपके सिग्नल ड्रॉप हो रहे हैं बहन, थोड़ा मोबाइल को आगे पीछे करिए, आवाज सही नहीं आ रही है। हेलो जी फरमाइए। मेरे मियाँ के आवाज सही नहीं आ रही है। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग, दोबारा ट्राई कीजिएगा। अच्छा हकीम साहब, ये तो आपने बता दिया कि थायराइड जिनको होता है, लेकिन थायराइड भी 2 तरह का होता है। एक थायराइड जो जी एक मोटा मोटा कर देता है, एक सुखा देता है। जी जी। तो लेकिन ये जो मैंने अभी बताया, ये तुख्म सरस, ठीक है, ये हाइपर के लिए होता है, जो कि जिसमें आयोडीन की मिकदार कम हो रही होती है। ठीक है, ठीक है। और एक होता है हाइपो होता है, जिसके अंदर जो है वो आयोडीन की मिकदार सही होती है, बढ़ रही होती है। तो ऐसी सूरत में आप लेंगे किस्तुल बहरी। ठीक है, ठीक है, किस्तुल बहरी और तुख्म सरस, ये दोनों मिला लें, आप पाउडर बना लें, आधी चम्मच सुबह, आधी चम्मच शाम लें। ये हर किस्म का थायराइड के लिए बेहतरीन हो जाए। बेहतरीन है, वेरी गुड। अच्छा शुगर का एक, अच्छा जी, इसी के साथ साथ एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी वालेकुम अस्सलाम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी, मैंने कहा मेरे मियाँ का बीपी बहुत हाई होता है और मोहरों में बीपी हाई है और मोहरों में दर्द है, जोड़ों में बहुत ज्यादा। जी जी जी, जोड़ नहीं। ओके ठीक है, आप हमारा शो देखें, हम आपको बताते हैं। इनके हस्बैंड को बीपी बहुत ज्यादा हाई रहता है और जोड़ों में बहुत तकलीफ है। देखिए, ब्लड प्रेशर को आप मामूली ना समझा करें, और कार्डिक पेशेंट भी इस बात को सुन लें कि अपने डॉक्टर का मशवरा जारी रखा करें। ठीक है। और एक हमारे यहाँ एक जड़ी बूटियों में एक लकड़ी आती है जिसे असरोल कहते हैं, असरोल बूटी, इसे छोटी चंदन भी कहते हैं। इसे साफ करके बारीक पाउडर बना लें और 1 चुटकी सुबह निहार पेट पानी से लें। आप कुछ अर्सा यूज करेंगे, आपका ब्लड प्रेशर बच्चों वाला हो जाएगा, 120/80 पे आ जाएगा। बहुत बेहतरीन इसका रिजल्ट है, असरोल बूटी। और दूसरा, जो घुटनों में दर्द होता है, टक टक की आवाज आती है, कंधों में दर्द होता है, कमर के मोरों में दर्द होता है, L4 और L5 के मोरे हिल जाते हैं, जिससे रग दबती है, कमर से पीछे पीछे टांगों में दर्द आता है, और ये गिरने की वजह से भी होती है, वजन उठाने की वजह से भी होती है। और अगर सर्वाइकल में प्रॉब्लम है, जैसे लेटते बैठते चक्कर महसूस होते हैं और साथ में हाथ भी सुन हो रहा होता है, तो आपने जिस तरह मैंने स्टार्ट में एक नुस्खा बताया कि काला गोंद 50 ग्राम, अजगन नागोरी 50 ग्राम,
सफ़ेद मूसली 50 ग्राम और सूरजजान शीरी 20 ग्राम, काला गोंद, सफ़ेद मूसली, असगन नागोरी, ये तीनों चीज़ें 50-50 ग्राम और सूरजजान शीरी 20 ग्राम मिला के पाउडर बना लें। 1 चाय वाली चम्मच सुबह, 1 चाय वाली चम्मच शाम, 1 कप दूध या पानी से कंटिन्यू 2-3 महीने यूज करें। इंशाल्लाह फाका इंशाल्लाह होगा। बहुत होगा इंशाल्लाह। देखिए आप जो है ना कोई भी चीज यूज करके ये ना समझे। एक और कॉलर है हमारे साथ इसी के साथ साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहन, नाम बताइए, प्रॉब्लम बताइए। जी, मुझे ना शुगर के लिए पूछना था। सही है, ठीक है। शुगर के लिए पूछना था। आपकी शुगर कितनी रहती है? अभी 400 के करीब थी कल। ओके, बहुत ज्यादा है ये तो आपकी एज क्या है? जी अम्मी के लिए पूछना था मुझे। अच्छा, अम्मी के लिए पूछना। अम्मी की क्या एज है? अम्मी की 50। ओके, तो आप मतलब कोई डॉक्टर वगैरह से टैबलेट तो खाती है ना डेली जो होती है शुगर की? जी खाती हूँ। ठीक है, आप हमारा शो देखें, हम आपको बताते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। जी हकीम साहब, बाद लोगों की शुगर अगर कंट्रोल नहीं हो रही होती है तो वो अपने लाइफ स्टाइल पे तवज्जो दें। आप जो गंदम की रोटी खाते हैं, आप उसकी जगह जौ की रोटी बनाएं या आप बाजरे की रोटी बना के इस्तेमाल करें। एक ये बेहतर तरीका होता है। दूसरा ये है कि अपने डॉक्टर की जो मेडिकेशन चल रही है या आपकी टैबलेट्स हैं या आपका इंसुलिन इस्तेमाल हो रहा है, आप वो भी जारी रखिए, लेकिन उन इंसुलिन में रद्दोबदल जो है आप अपने मौलिज के मशवरे से कीजिएगा, खुद से ना कीजिएगा, खतरनाक हो जाता है। एक बूटी आती है गुले शोकरान। ठीक है, गुले शोकरान ये ठंडे इलाकों में ज्यादा पाई जाती है, जैसे पहाड़ी सिलसिले होते हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो हर जड़ी बूटियों की शॉप पे मिल जाती है गुले शोकरान। इसे साफ कर लें और इसकी 1 चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, 1 चम्मच रात खाने से पहले पानी के साथ, थोड़ा कड़वा होगा और देखिएगा आप कुछ दिन यूज करेंगे, लेकिन इसे 2-3 महीने कंटिन्यू करना, आपका शुगर भी कंट्रोल होगा, हाथ पांव की जलन भी दूर हो जाएगी और तबीयत में जो बेजारी हो रही है वो भी दूर हो जाएगी, वो भी दूर हो गुले जाएगी। शोकरान। ठीक है, गुले शुक्रान का इस्तेमाल कीजिएगा। मेरी बहन आपको बता दिया है हकीम साहब ने। अच्छा हकीम साहब, बहुत दफा ये भी देखा गया है कि बहुत से लोग जो है वो जहनी परेशानी के साथ साथ जिस्मानी परेशानी का भी शिकार होते हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं चलता उनके अंदर क्या क्या चल रहा है। बाज़ दफ़ा कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, सीवियर हो जाती है। तो कॉन्स्टिपेशन के लिए जो है वो कोई नुस्खा हो आप बताना चाहें? जिन लोगों को सीवियर कॉन्स्टिपेशन रहती है, बाज़ लोगों को उसमें ब्लड आने के चांस बढ़ जाते हैं क्योंकि पाइल्स होने का खतरा हो जाता है और हाथ पांव जल रहे होते हैं, तबीयत बेजार होती है, मुंह खुश्क हो रहा होता है। तो आपने लेना है काली हड़ और सना मक्की। ठीक है, काली हड़ और सना मक्की ये दोनों मिला लें, 50-50 ग्राम मिक्स करके बारीक पाउडर बनाएं। 1 चाय वाली चम्मच सुबह नाश्ते के बाद, 1 चाय वाली चम्मच रात खाने के बाद सादा पानी से। आप देखिएगा पहले दिन ही फर्क पड़ेगा। अगर देख लें कॉन्स्टिपेशन टूट गई है तो इसको 1 टाइम कर दें, और अगर 1 टाइम से भी आपको जैसे लूज स्टूल आ रहा है तो फिर रोक दें, जब कॉन्स्टिपेशन हो तब ले लिया करें। ओके, क्योंकि देखे ना एक ये बहुत बड़ा ये डायबिटिक पेशेंट भी ले सकता है, हाई बीपी का पेशेंट भी ले सकता है। अच्छा, अगर किसी बच्चे को हो ये मसला तो? देखिए बच्चों पे खास तौर पे जैसे 10 साल से कम उम्र के बच्चे होते हैं, आप उन पे टोटके ना किया करें, आप उन्हें चाइल्ड स्पेशलिस्ट को दिखाया करें, क्योंकि बच्चों को क्या हो रहा है वो अपना क्लियर आपको नहीं बता सकते। हाँ बिल्कुल, क्योंकि बच्चों को बताना नहीं आता। बाज दफा ऐसा हो जाता है। अच्छा हकीम साहब, ये नाव भी बच्चों की बड़ा एक मसला करती है, बार बार चली जाती है, इसके लिए भी कोई नुस्खा होता है? बच्चों की नहीं, बड़ों की चली जाती है ज्यादातर। ठीक है, वजन उठाने की वजह से होती है, आम जिस्मानी कमजोरी की वजह से हो जाती है। तो जिनकी भी नाव हिल जाती हो तो उनके लिए एक बूटी आती है नक चिकनी, बड़ा म्यूजिकल नाम है ये जी, नक चिकनी। नक चिकनी, ठीक है जी हाँ। इसे साफ कर लें, इसमें मिट्टी बहुत होती है, बिल्कुल जड़ों की तरह होती है, और साफ करने के बाद इसे बारीक पाउडर बना लें और कपड़े में छान लें, इतना बारीक हो। आधी चाय वाली चम्मच सुबह नाश्ते से पहले, आधी चाय वाली चम्मच रात खाने से पहले पानी के साथ सिर्फ 5 दिन यूज कर लें, आपकी नाफ आपकी जगह पे आ जाएगी। ओके, माशाल्लाह, दैट्स वेरी नाइस। नाज़रीन, और देखिए वक्त कहाँ चला गया पता नहीं चला, हवाओं में, फिजाओं में, घटाओं में उड़ गया वक्त। अच्छा, एक चीज मैं बताना बिल्कुल फरमाइए कि मैं जब आ रहा था तो मुझसे खातून ने पूछा कि बहुत उनको जब साइकिल होती है, पीरियड होती है तो बहुत पेनफुल होते हैं, तो एक बीज आते हैं हालों के बीज, ठीक है, उसे तुख्मे जर्जीर भी कहते हैं, उसकी आधी चम्मच को 1.25 कप पानी में डाल के जोश दे के कहवा बना के पी लें, 10 मिनट में रिजल्ट मिलेगा, आपका पेन खत्म हो जाएगा। बिल्कुल, इसी के साथ साथ थैंक यू सो मच हकीम साहब, आप आए और इतने अच्छे तरीके से आपने हम सबको समझाया। शुक्रिया मेट्रो मुस्कुराती सुबह का, शुक्रिया कहकशां, शेफ नौरीन, जितने लोग आपके स्टाफ में, सबका बहुत शुक्रिया, मुझे सबसे प्यार है।
जी हमें भी आपसे प्यार है। इसी के साथ साथ नाजरीन ब्रेक का टाइम आगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो अपनी प्यारी सहेली शकीला परवीन से जो नात ख्वां है उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे। कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। बढ़ते हैं अपनी सहेली की तरफ, नात ख्वां है शकीला परवीन, बढ़ते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी है शकीला? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। शकीला, आपसे कलाम की फरमाइश करना चाहूंगी। बिल्कुल बिल्कुल। ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल मदीना है। ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल मदीना है। ये दुनिया जल के बुझ जाती मगर हाय मदीना है। ये दुनिया एक शर्फ मुझको भी हासिल है मोहम्मद की गुलामी का। शर्फ मुझको भी हासिल है मोहम्मद की गुलामी का। वो मेरे दिल में रहते हैं, मेरा भी दिल मदीना है। वो मेरे दिल में रहते हैं, मेरा भी दिल मदीना है। हर एक मौजे बला की राह में हाय मदीना है। ये दुनिया एक बहुत ही खूबसूरत शकीला। मैं हमेशा नात ख्वानी सुनती हूँ, आपकी आवाज़ में कुछ अलग बात है। अल्लाह पाक ने आपको जो आवाज़ दी है बहुत खूबसूरत। जज़ाकल्लाह। कितने सालों से पढ़ रही हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह छठी जमात में जब थी तब से बचपन से नात ख्वानी का शर्फ हासिल है माशाल्लाह। माशाल्लाह, नात ख्वानी करती हैं। शर्फ अल्लाह पाक देखें हर किसी को तो नहीं मैसर करते। मैं ये हमेशा अपनी जो बहनें आती हैं उनसे पूछती हूँ, आपको कैसा लगता है? अल्हम्दुलिल्लाह ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। बनने को मैं कुछ और भी बन सकती थी, लेकिन रब ताला शानहू ने चाहा कि मैं आका अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई करूं, तो कारवां रवा दवा है। अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह। तो अभी जैसे आपने बताया 6 क्लास में थी, तो कभी ऐसा हुआ कोई मुश्किल पेश आई हो या घर वालों ने मना किया हो या घर वालों ने बहुत सपोर्ट किया हो? क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है बाहर भी जाना पड़ता है, आपको आउट ऑफ सिटी भी जाना होता है, तो मैनेज कर लेती है सब कुछ? अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जगहों पर आना जाना रहता है और घर की सपोर्ट हासिल है। बेसिकली मेरी मदर की
وائس بہت اچھی ہے تو انہی کو انہیریٹڈ ہے کہ ان کو دیکھ کر ہی شوق پیدا ہوا. میری سسٹر بھی جو ہے وہ نعت شریف پڑھا کرتی تھیں تو ماشاءاللہ بہنوں کی بھی آوازیں میری اچھی ہے, لیکن آگے کی طرف میں کیونکہ سب سے چھوٹی ہوں تو میں آگے بڑھی ہوں ماشاءاللہ. نہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت آواز ہے, اور جس طرح سے آپ پڑھ رہی تھی وہ مجھ تک تو محسوس ہو رہا تھا میں تو کھو گئی تھی, کسی اور جگہ ہی پہنچ گئی تھی, اور آپ نے اتنی خوبصورتی سے جو ہے وہ ادا کی ہے نعت خوانی کی ہے ہمارے سیٹ پہ, کہ پوری سیٹ کی جو فضا ہے اس میں جو ایسے رنگ جو کہتے ہیں نا ایک سانس سے, بہت اچھی آواز ہے آپ کی. اور یہ اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میں آن ایئر ہوں, ویسے میں کیونکہ سنتی رہتی ہوں, میں نے بہت نعت خوانی سنی ہے, میں سنتی رہتی ہوں, ہمیشہ سنتی ہوں, تو سب کی ماشاءاللہ اللہ پاک نے سب کو اپنے اپنے طریقے کا ایک ووکل دیا ہے, لیکن آپ کا ووکل ڈفرینٹ ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ الحمدللہ میں نے مکہ اور مدینہ شریف کی زیارت کی ہے, تو میں جب پڑھتی تھی تو میں ویسے پڑھتی تھی, اب پڑھتی ہوں تو وہاں پہنچ کر پڑھتی ہوں. وہاں پہنچ کر پڑھتی ہوں. دیکھا میں نے, کیونکہ میں نے فیل کیا میں کہیں اور ہی تھی, اور ماشاءاللہ آپ کو اللہ پاک نظر بس سے بچائے, کیونکہ دیکھیں نظر تو ہر چیز پہ لگ جاتی, نظر تو برحق ہے. تو آپ اس کے علاوہ نعت خوانی کے علاوہ کچھ اور کرتی ہیں, پڑھتی ہیں, کیا کرتی ہیں؟ الحمدللہ میں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور آن گوئنگ جاب میری چل رہی ہے الحمدللہ. ریسنٹلی میں آؤٹ آف کنٹری سے آئی ہوں, پھر پاکستان میں ابھی پھر سے جاب اسٹارٹ کیا ہے. اچھا, دیٹس ویری نائس. تو کس طریقے سے مینیج کرتی ہیں, مطلب اپنی جاب بھی اور پھر آپ جیسے نعت خوانی بھی کرتی ہیں, کوئی میلاد شریف ہے یا کچھ, تو مینیج کس طرح؟ ایسا ہے کہ بہت ہیکٹک ہوتا ہے, لیکن شوق کا کوئی مول نہیں کہتے ہیں, تو ایسا ہی ہے کہ میں آفس بھی کرتی ہوں کنٹینیو, اور پھر آفس کے بعد میری یہ خواہشات پوری ہوتی ہیں. بہت سارے چینلز میں نہیں کر پاتی دن کی وجہ سے, یہ ٹائمنگ شیڈیول میرا نہیں بن پاتا ہے. رمضان ٹرانسمیشن میں بھی میں افطار ٹرانسمیشن نہیں کر پاتی, سحری ٹرانسمیشن میں اپیئر ہوتی ہوں, کیونکہ وہ جاب بھی رسپانسبلٹی ہے تو وہاں پر بھی دیکھنا ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ گاہے بگاہے جیسے مجھے وقت ملتا ہے تو میں اپنا شوق ضرور پورا کرتی ہوں. کیونکہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. کبھی ایسا ہوا شکیلہ کہ آپ کی جاب کی وجہ سے, جیسے آپ کے کام کی وجہ سے آپ نعت خوانی نہ کر پائی ہوں, یا کہیں نعت خوانی کر رہی ہیں اور آپ اتنا لیٹ ہو گئی, صبح اٹھنے میں مسئلہ ہوا تو آپ نے اپنی جاب کی چھٹی کی, یا بھلے کچھ بھی ہو جائے دونوں چیزیں مینیج کرتی ہیں؟ میں ایک مزے کی بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میری جو آفس کولیگ ہیں وہ بہت پریشان ہوتی ہیں کہ یار ہم تو 9 to 5 جاب کر کے اتنے ٹائرڈ ہو جاتے ہیں کہ گھر میں جا کے سو جاتے ہیں, اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آفس سے میں تیار ہو کر نکلتی ہوں پروگرامز کے لیے, اور پھر ٹل ہمارے پاکستان کا آپ کو پتہ ہے کہ 1 بجے 2 بجے ہمارے ہاں جو محفل نعت بڑی ہوتی ہے وہ اتنے بجے ختم ہوتی ہے. لیکن الحمدللہ آئی ایم ٹو مچ ایکٹیو, ماشاءاللہ, تو میں جو ہے وہ جاب کو کبھی بھی ڈسٹرب نہیں کرتی, میں ڈسٹرب نہیں کرتی, کیونکہ دیکھیں آپ وہ بھی کام ہے اور یہ بھی کام ہے. صرف ایک چیز ہوتی ہے کہ جب باہر آؤٹ آف سٹی آؤٹ آف کنٹری سے میری لیے کال آتی ہے تو میں جاب کی وجہ سے بہت ساری جگہوں کو اویل نہیں کر سکتی. پھر لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں تھوڑا سا کہ آپ ہماری طرف نہیں آتی, لیکن پھر وہ جاب کا تھوڑا سا مسئلہ ہو جاتا ہے. دیکھیں 9 to 5 جاب کرنا ایزی نہیں ہوتا, آپ تھک جاتی ہو. خواتین کا تو آج کل یہی پرابلم ہے شکیلہ کہ تھکن اتنی ہو جاتی ہے کہ آپ مینیج ہی نہیں کر پاتی, لیکن آپ ماشاءاللہ ایک سپر وومن ہے, اور آپ اس طریقے سے جو ہے وہ کام کر رہی ہیں. اللہ پاک آپ کو اس کا جو ہے جزائے خیر دے گا, کیونکہ آپ اتنا اچھا کام کر رہی ہیں ایسی اپنی خوبصورت نعت خوانی سے. سب کے جا کے آپ وہ پڑھتی ہیں تو فضا جیسے ہمارے سیٹ کی ایسے میلاد میں بھی جاتی ہوں گی, ہر جگہ جاتی ہوں گی, سب کیا یہی جو میں نے کمپلیمنٹ دیا یہی دیتے ہیں یا کچھ الگ طریقے سے بھی؟ کبھی میرے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے, مجھے ان نعت خانوں میں شمار کیا جاتا ہے, میں ویسے میٹرو کے ذریعے کہنا چاہوں گی کہ میں 1 گھنٹے والی کہانی تو میرے ساتھ ہوتی نہیں ہے کسی بھی محفل میں. اچھا, جب میں کہیں کسی بھی محفل میں مدعو کی جاتی ہوں تو وہاں پر گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ مجھے آرام سے انڈیویجول پڑھنے میں لگتے ہیں, کیونکہ لوگوں کی فرمائشیں اتنی ہوتی ہیں اور سما ایسا بنتا ہے. کیونکہ میری محفل کا میں تعریف نہیں کرنا چاہوں گی, لوگ مجھے کہتے ہیں کہ میری محفل میں ایک بندہ بھی خاموش نہیں رہتا, وہ سب میرے ساتھ مل کے پڑھتے ہیں, تو سوچے کہ سما کیا ہوتا ہوگا. سبحان اللہ. تو ہم بھی چاہتے ہیں ایک دفعہ ایک اور کلام ہو جائے آپ سے. بالکل. صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علیہ. فیض ان کے عام ہو گئے, فیض ان کے عام ہو گئے, فیض ان کے عام ہو گئے یا نبی, فیض ان کے عام ہو گئے, ان کے جو غلام ہو گئے
شہید یا نبی صف بصف کھڑے ہیں سب شہید اور حسین امام ہو گئے یا نبی اور حسین امام ہو گئے یا نبی فیض ان کے عام ہو گئے یا نبی فیض ان کے عام ہو گئے فیض ان کے عام ہو گئے یا نبی فیض ان کے عام ہو گئے ان کے جو غلام ہو گئے یا نبی ان کے جو غلام ہو گئے فیض ان کے عام ہو گئے. ناظرین اسی کے ساتھ ساتھ بریک کا ٹائم آ گیا ہے تو کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. جی ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. بڑھتے ہیں شکیلہ کی جانب اور ان سے سنتے ہیں باتیں ان کی مزید کہ وہ کس طریقے سے اپنی گھریلو سرگرمیاں اور آفس کے مسائل حل کرتی ہیں. کیونکہ دیکھیں ایک عورت کے لیے کیونکہ یہ خواتین کا عالمی دن ابھی کچھ دنوں پہلے ہی گزرا ہے تو میں سمجھتی ہوں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں ان سے کہ بھئی کیا سمجھتی ہیں ملک کی کارکردگی میں عورتوں کا عمل درآمد اور عورتوں کی جو کارکردگی کتنی زیادہ ضروری ہے. تو بڑھتے ہیں شکیلہ کی طرف. جی شکیلہ. میں یہی کہنا چاہوں گی کہ عورتوں کے بغیر ہر کچھ ادھورا ہے اور عورتیں ماشاءاللہ شانہ بشانہ مردوں کے ساتھ چل رہی ہیں اور ہر فیلڈ میں اپنے آپ کو منوا رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ویمن امپاورمنٹ کو ایکنالج کرنا چاہیے اور اب تبدیلی آ گئی ہے. ویسے بھی لوگ ایکنالج بہت کرتے ہیں ماشاءاللہ. تو اپنے عورتوں کی اپنے گھر کی عورتوں کو ضرور سپورٹ کیا کیجیے کہ وہ گاہے بگاہے جو ہے ہر فیلڈ میں اپنے آپ کو منوا سکیں. گھر کی جو سپورٹ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. اگر گھر کا کوئی مرد ہمارے بیک پہ کھڑا ہوتا ہے تو مزید کام بہتر سے بہترین کی طرف جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے. بالکل کیونکہ خواتین کو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہم کچھ بھی کر رہے ہیں نا ہمارے گھر والوں کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے. ہم اچھے طریقے سے جو اپنی گھریلو سرگرمیوں کو بھی اور بازار کی جو مارکیٹ کے مسائل ہوتے ہیں کیونکہ عورتوں کے لیے گھر سے باہر نکلنا معاشرہ ہمارا ایکسیپٹنس ہے بٹ ابھی بھی مسائل جو ہیں وہ تھوڑے بہت ہیں لیکن ہم دعا گو ہیں کہ وہ جلد سے جلد اللہ پاک جو ہے وہ حل کروا دے گا. مجھے اتنا اچھا لگتا ہے جب ایک خواتین ایک لڑکی کو میں دیکھتی ہوں اسکوٹی چلاتے ہوئے. I also. اوہ واو ماشاء اللہ. مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اور دیکھیں پتہ نہیں میرے ساتھ ایک مسئلہ ہے یہ اللہ پاک کی دین ہے کہ میں اس بندے سے وہی سوال کر جاتی ہوں. آپ نے مجھ سے کوئی ذکر کیا تھا اسکوٹی کا؟ نہیں کیا تھا لیکن مجھے پتہ نہیں کیسے کہ اللہ پاک کی نوازش ہے کہ مجھے پتہ چل جاتا ہے. سکس سینس الحمدللہ میری بہت ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ کیسے سیکھی اسکوٹی چلانا؟ میں نے الحمدللہ میری بہت ساری فرینڈ سرکل میں اس طرح کا ہے اور بس شوق مجھے بچپن سے تھا. اب میں اس کو عمل میں لے آئی ہوں اور الحمدللہ کل میں نے ریلی بھی اٹینڈ کی ہے. ویمن کا جو ریلی ہماری بائک رائڈر کی تھی وہ میں نے اٹینڈ کی. زبردست. یہ تو بڑا زبردست ہو گیا. مجھے سکھا دو گی؟ بالکل شیور. ہاں مشکل تو نہیں ہے؟ گری ہو کبھی؟ بہت ایزی ہے. صرف کانفیڈنس آپ کو بلڈ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جو سکھاتا ہے جو ٹیچ کرتا ہے وہ پھر آپ کو کانفیڈنس دیتا ہے. روڈ کانفیڈنس بھی دیتا ہے. اچھا تو ابھی آپ اسکوٹی چلاتی ہیں جو کہ اگر نارملی جو بائکس ہوتی ہیں جو ہمارے بھائی چلاتے ہیں نارملی وہ چلا سکتی ہیں؟ مجھے بیسکلی میں کہنا چاہوں گی مجھے اسکوٹی ویسے نہیں پسند. مجھے 100 cc 150 اچھا 70 یہ ساری چیزیں پسند ہیں. ویری نائس. یہ تو بڑا زبردست ہو گیا. تو کیسے مطلب کبھی ایسا ہوا اللہ I have on bike ماشاءاللہ. لیکن آپ کبھی ایسا ہوا کہ گری تو نہیں کبھی؟ نہیں الحمدللہ ایسا نہیں ہوا کیونکہ میں کیا کہتے ہیں ٹشن کے لیے نہیں چلاتی. میں اپنے ضرورت کے لیے چلاتی ہوں اور میں احتیاط سے چلاتی ہوں. احتیاط سے چلاتی ہوں. تو کوئی ہماری بہنیں یا بھائی جو ہمارے بائکرز ہوتے ہیں ان کو کوئی ایک میسج دینا چاہیں گے کہ بھائی ذرا احتیاط سے چلایا کریں؟ آپ کی پوری فیملیز ہوتی ہیں دیکھ کے چلایا کریں. کوئی میسج آپ دیں کیونکہ دیکھیں آپ جب خود چلاتی ہیں تو آپ اچھا میسج دے سکتے ہیں. ماشاءاللہ میٹرو کو پورا پاکستان واچ کرتا ہے اور اس کے ذریعے میں کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ بائک چلاتی ہیں یا چلاتے ہیں تو اپنی صحت کا ضرور خیال رکھیے اور ہیلمٹ کا ضرور استعمال کیجیے اور رانگ وے آنے سے گریز کیا کیجیے. جس طرح سے آپ کو پریشانی ہوتی ہے کسی کے رانگ وے آنے سے اسی طرح ہمیں بھی پریشانی ہوتی ہے کسی کے رانگ وے آنے سے. تو اگر آپ خاتمہ کریں گے ایک ایک کر کے تو پھر ہمارے اندر تبدیلی انشاءاللہ تعالی آ جائے گی. اچھا بائک جب چلا رہی ہوتی ہیں تو کبھی کوئی دیکھ کے حیران ہوتے ہیں ہمارے جینٹس حضرات بھائی؟
الحمدللہ میرے ساتھ تو یہ واقعہ پیش آیا ہے کہ مجھے ہر کوئی ماشاءاللہ تھمز اپ کرتا ہے. ماشاءاللہ یہ بہت اچھی بات ہے, اور مجھے تو خیر بہت پسند ہے یہ چیز کہ یار دیکھو آپ کہیں رینٹ دیتے ہو, آپ اب دیکھیں دوسرے ملکوں کی اگر ہم بات کریں تو اتنا زیادہ ہے کہ جو مطلب جو ہوتی ہے نا جیسے کیبس ہوتی ہیں آج کل چل رہی ہیں, ٹیکسی چل رہی ہیں, وہ چلا رہی ہیں لڑکیاں وہاں پہ. یہاں پر ابھی تک ڈرائیورز کا اتنا زیادہ میرے خیال سے نہیں ہے, ایک دو ہیں لیکن زیادہ خواتین کا ریشو نہیں ہے. تو اسکوٹی وغیرہ آپ خود سے چلائیں گے تو کتنا رینٹ آپ کا بچتا ہے. ایگزیکٹلی آپ میں بتاؤں کہ اگر پاکستانی اماؤنٹ کے مطابق 200 میں ہم پوری دنیا گھوم کر آ جائیں گے. کراچی بالخصوص اتنا بڑا ہے. بالکل. اور اگر آپ کوئی کیب کرتے ہیں, کریم کرتے ہیں, ادر کرتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ ہوتے ہیں. آپ ان کا تو ایک منیمم ہے نا کہ آپ تھوڑا سا آگے چلیں گے آپ کو 100 200 سب سے بڑی بات آفس ہم 10 منٹ میں پہنچ جاتے ہیں, 15 میں اپنا ٹارگیٹ اچیو کر کے ہم پہنچ جاتے ہیں. جی اچھا, مجھے خیر ماشاءاللہ بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے شکیلا کہ آپ اسکوٹی چلاتی ہیں. آپ کی اور دوستیں ہیں جو کہ چلاتی ہیں اسکوٹی؟ جی الحمدللہ میرے سرکل میں بہت ساری ایسی فرینڈز ہیں جو ہمارے ایک سرکل ہے تو اس میں بہت ساری لڑکیاں دیکھ کے شوق ہوتا ہے. جیسے میں چلاتی ہوں, مجھے دیکھ کے میری دوست کو ہوا, میں نے اس کو سکھا دیا تو وہ پھر چلتا رہتا ہے. تو کبھی ایسا, اور یہ ضرورت ہے, بہت زیادہ ضروری ہے. میں چاہتی ہوں کہ جو خواتین ہیں جن کے جو سنگل پیرنٹ ہوتی ہیں جو کہتی ہیں کہ میرے ہسبینڈ کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ گیا یا کسی اور وجہ سے ان کے ہسبینڈ سے علیحدگی ہو گئی, تو ان کو بھی یہ بہت ضروری ہے. تو کانفیڈنس آتا ہے آپ کے اندر, آپ اپنے بچوں کو خود چھوڑنے جاتی ہیں, خود لینے جاتی ہیں, آپ کے بچے بھی خوش ہوتے ہیں. تو یہ ہونا چاہیے, نہ کہ آپ مطلب رکشا ٹیکسی وغیرہ وہ لگواتی ہیں, وہ ٹھیک ہے, وین کے اخراجات بھی اتنے زیادہ بڑھ گئے. اگر آپ یہ کریں گی تو آپ کا کم خرچ بالا نشین بھی ہو جائیں گی. اچھا ایسا لوگ کہتے ہیں کہ جو جس نے کبھی سائیکل نہیں چلائی وہ بائک نہیں چلا سکتا, تو آپ بتائیے. ایسا بالکل نہیں ہے. سائیکل اگر آپ کو چلانی نہیں آتی ہے تو تھوڑا مطلب جیسے اگر آپ 1 ویک میں سیکھ سکتی ہیں, 3 دن میں سیکھ سکتی ہیں تو آپ کو 15 ڈیز لگ جائیں گے اگر سائیکل نہیں آتی ہے. اور اگر آپ کو سائیکلنگ آتی ہے تو بات یہ ہوتی ہے کہ سائیکل 2 پہیوں والی وہ بھی سواری ہے اور بائک بھی 2 پہیوں والی ہے. تو ایسا ہے کہ آپ کو ٹرننگ میں تھوڑی سی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں کی ٹریفک کیسی ہے, تو ہمیں بعض اوقات چھوٹے ٹرنز لینے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو سائیکلنگ پرفیکٹ آتی ہے تو آپ کو بائک کو ٹرننگ میں بہت ایزی ہوتا ہے. اچھا ویری گڈ. مطلب میں بچپن میں میں نے کتنی کوشش کر لی, لیکن ایسا ہرگز نہیں کہ جن کو سائیکلنگ نہیں آتی وہ بائک رائڈ نہیں کر سکتے. اسپیشلی اگر آپ بائک صرف سیکھنا چاہیں تو بائک سے سیکھا جا سکتا ہے, اور بہت ایزی ہے. آپ کو دکھنے میں تھوڑی سی مشکلات, اپنے بھائی تو نہیں سکھاتے, ظاہر سی بات ہے گھر کی, آپ کو پتا ہے کہ گھر کے معاملات کیا ہوتے ہیں, لیکن ہم اگر بینگ اے فیمیل تو ہمیں یہ ہیزیٹیشن نہیں ہوتی ہے کہ آپ مجھے ڈانٹیں گی, ڈی گریڈ کریں گی کہ تم تو چلا نہیں سکتی, تم تو یہ نہیں کر سکتی. تو یہ تھوڑا کمفرٹ لیول بن جاتا ہے. کمفرٹ لیول نہیں ہوتا. دیکھیں ناظرین, ہماری جو نعت خواں بہن ہے شکیلا, وہ اپنی نعت خوانی بھی کرتی ہیں, اپنی فیملی کو بھی لے کے چلتی ہیں, اپنے جو ایک ہوتا ہے نا شوق اس کو بھی لے کے چلتی ہے. تو دیکھیں خواتین کا جو میں کہتی ہوں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ پاک نظر بس سے بچائے ہمارے ملک کی خواتین کو. اور ثنا خوانی کے حوالے سے آپ سے بات کرنا چاہوں گی میں شکیلا, کہ آپ نے بتایا کہ 6 کلاس سے آپ ماشاءاللہ پڑھ رہی ہیں, تو کبھی کہیں سیکھا تھا؟ سیکھنے کا شوق بہت رہا ہے مجھے, لیکن آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ہماری اکیڈمی بہت کم پائی جاتی ہے, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہو. اسپیشلی نعت کے لیے نہیں کہوں گی, تو اس دور سے تو اکیڈمی کا کوئی رواج نہیں تھا. اب یہ ہے کہ اچھے کچھ اکیڈمیز کھلے ہیں, لیکن آئی ہیو نو ٹائم. جی تو آج کل بس یوٹیوب سے اور جتنے بھی ہمارے سینئر ہیں ان کو سن کے جو ہے وہ سیکھنے کی کوشش ہوتی ہے. بالکل صحیح بات ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا اور بہت عمدہ آپ کا کام ہے, اور آپ کا نام بھی اللہ پاک بنائے. میں چاہتی ہوں آپ زندگی کے ہر سفر میں جہاں پر بھی آپ جائیں, آپ میری دعائیں, ہماری پوری ٹیم کی دعائیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ رہیں گی ہمیشہ. اچھا مجھے نعت خوانی کے حوالے سے ایک اور بات بتائیے گا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ 3-4 نعت خواں ہماری بہنیں ہوتی ہیں, تو آپ کس طریقے سے مینج کرتی ہیں کہ وہ ٹائم بنا دیتے ہیں کہ بھئی آپ پڑھ لیجئے, پھر وہ کہتے ہیں آپ پڑھ لیجئے, یا ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ہی اکیلے بلایا جاتا ہے؟ اسپیشلی جو بات وہی ہوتی ہے کہ نعت خوانی میں بھی اپنی اپنی پسند کا حصہ ہوتا ہے, کہ جو جس کو پسند کرتا ہے وہ فیملی ہر سال یا ہر مہینے جو بھی ایونٹس کرواتی ہیں تو ریگولر انہی کو بلاتی ہیں, سننا پسند کرتی ہیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ ہوتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ محفلوں میں 8-10 ہماری ساتھی نعت خواں ہوتی ہیں, تو ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ٹائم ڈیوریشن ہوتا ہے فیملی کی طرف سے کہ یہ فلاں سے فلاں 8 سے 9 ہوں گی, 9 سے 10 آپ ہوں گی, اس طرح سے پھر ہم مینیج کر لیتے ہیں. اور لیکن مجھ میں بہت ہمبل ہوں الحمدللہ, مجھے اتنا کوئی ٹائم کا ایشو نہیں ہوتا ہے کہ میں جو ہے اپنا جا کر کچھ کروں. اگر مجھے کہیں بیٹھنا ہوتا تو بھی بیٹھ جاتی ہوں, اور اگر کہیں جلدی پڑھنا ہوتا تو بھی پڑھ لیتی ہیں. جی بہت اچھی بات کی. کیونکہ ثنا خواں ہونے کے حساب سے لچک ہونی چاہیے ہمارے اندر, پتہ چلے کہ ہم نعت خواں ہیں, ثنا خواں ہیں. بالکل, تو یہ ہر انسان میں ہونی چاہیے. شکیلا یہ آپ نعت خوانی کرتی ہیں ماشاءاللہ, بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ جو آپ کی لچک جو کہتے ہیں نا, اکڑ تو کسی بھی چیز میں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اکڑ تو مردے کی پہچان ہوتی ہے. انسان کیا وہ انسان ہے جس کے اندر لچک نہیں ہے. لچک لائیے اپنے اندر. اگر آپ کے اندر میں فیکٹر ہے, می فیکٹر ہے, میں ہمیشہ کہتی ہوں اس کو
ختم کر دیجئے. کوئی غلطی ہو گئی کسی سے تو درگزر کرنا سیکھیں, زندگی آپ کی آسان ہو جائے گی. اسی کے ساتھ ساتھ جناب پروگرام کا ٹائم کہاں ختم ہوا پتہ نہیں چلا. اپنی ہوسٹ, اپنی دوست, اپنی پیاری سی سہیلی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. مجھے امید ہے آپ کو ہمارا آج کا پروگرام بھی بہت اچھا لگا ہوگا. آپ لوگ ڈیلی ہمارے یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں ایپیسوڈ, آپ لوگوں کی محبت میں ہم لوگ اپلوڈ کرتے ہیں. جاتے جاتے اپنی دوست, اپنی ہوسٹ, اپنی پیاری سی سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, فی امان اللہ, اللہ حافظ. اور جاتے جاتے شکیلہ سے کلام کی فرمائش کرنا چاہوں گی. ہمیں بھی مدینے بلا میرے مولا, کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. ہمیں بھی مدینے بلا میرے مولا, کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں, میری بے قراری مٹا میرے مولا. بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں, میری بے قراری مٹا میرے مولا. تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا, تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا, میری بھی بگڑی بنا میرے مولا. کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا, کرم کی تجلی دکھا